शेर बानो के दिल में रबिया के हवाले से उभरने वाले खदशात बढ़ जाएंगे और वो फाइनली रबिया से दो टोक बात करने के बाद उसे इस हवेली से निकलवाने वाली है। तो क्या अब रबिया सरबुलंद को मुदस्सिर के साथ होने वाले वाक़े के बारे में सारी तफसीलात बता देगी या फिर हवेली छोड़कर अपने मामू के पास कश्मीर चली जाएगी? और जैसे ही सरबुलंद को इस बारे में पता चलेगा तो क्या अब सरबुलंद रबिया की तलाश में उसे ढूंढ पाएगा या फिर रबिया तौसम के हाथ लग जाएगी, जिसके बाद सरबुलंद ही रबिया को तौसम की चुंगल से छुड़वाने वहां पहुंच जाएगा। तो नेक्स्ट एपिसोड में इस ड्रामे के बहुत ही कमाल सीन्स देखने को मिलने वाले हैं। जहां ये ड्रामा सस्पेंस से भरपूर है, वहीं शायकीन की तवज्जो का मरकज भी है। तो आज बात करेंगे आने वाले एपिसोड के बारे में, लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो बहुत शुक्रिया के साथ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जैसा कि आज की किस्त भी बहुत ही कमाल की थी, जहां सजल अली की जानदार अदाकारी के साथ सरबुलंद की धीमी आवाज और मध्यम लहजे ने इन किरदारों में जान डाल दी है। यहाँ सजल अली का रोना और उसका मुदस्सिर के लिए तड़पना देखकर वाकई बहुत ज्यादा रोना आया। कैसे एक दरिंदा सिफत इंसान ने भोली भाली मासूम रबिया की जिंदगी उजाड़ कर रख दी। पहले उसके साथ शादी करने की धमकियां देता रहा, फिर उसके शौहर को मार दिया। चंद हफ्तों में रबिया की जिंदगी को इस तौसम ने यकसर बदल कर रख दिया है। सिर्फ अपने इंतकाम की खातिर रबिया के शौहर को मारकर अब रबिया को हासिल करना चाहता है कि उसे ऐसी सजा देगा कि वो जिंदगी भर याद रखेगी। लेकिन रबिया के लिए उसके शौहर का मर जाना किसी तौर सजा से कम नहीं है। और इसी के साथ शेरबानो, जो कि रबिया के आने से काफी इनसिक्योर फील कर रही थी, सरबुलंद ने शेरबानो की बदगुमानी को दूर करते हुए सारी हकीकत सिर्फ इसलिए उसे बताई कि वो भी शेरबानो से बहुत ही ज्यादा मोहब्बत करता है, मगर किसी मजबूर, बेबस और जरूरतमंद की मदद करना, उसका ख्याल रखना भी इंसानियत है, जो कि हवेली की किसी औरत ने रबिया के साथ नहीं दिखाई। इसीलिए तो अब सरबुलंद के समझाने और सारा सच जानने के बाद शेरबानो रबिया की तरफ खुश दिली से बढ़ तो गई है, मगर यहाँ पर कुछ कीना परवर और हासिद लोग जो ये नहीं चाहते कि ये गैर लड़की उनकी हवेली में रहे, वो सब शेरबानो को ऐसी ऐसी बातें करेंगे कि खुद ब खुद शेरबानो का दिल रबिया की तरफ से एक बार फिर से बदगुमान हो जाएगा। जैसा कि शेरबानो अपने कपड़े रबिया को भिजवाएगी और रबिया भी शेरबानो और घर की खवातीन का खुलूस देखकर कपड़े पहनकर उन सब के साथ नाश्ता भी करने चली आएगी। मुलाजमाएं चहमगोइयां करेंगी और भी जान तो रबिया को देखकर बहुत ही ज्यादा खुश हो जाएंगी और उसे जरमाला के नाम से ही मुखातिब करेंगी। हवेली में सभी लोग रबिया को जरमाला ही पुकारेंगे और बीचान शेरबानो को भी शाबाशी देंगी कि तुमने तो बहुत अच्छा किया जो जरमाला का अच्छे से ख्याल रखा। लेकिन यहाँ शीनी, जो कि इस घर की मुलाजमा होने के साथ साथ न जाने कौन सी ऐसी दुश्मनी निकाल रही है, पहले शेर लाला को जहर देने का काम किया, अब शेरबानो के दिल में जहर भरने का काम कर रही है। और ये सब काम सोहराब लाला ही उससे करवा रहा है, जो ये नहीं चाहता कि सरबुलंद अब जिंदा रहे। सोहराब तो अपने बाप के कत्ल का बदला लेना चाहता है, इसीलिए तो आस्तीन में छुपे हुए सांप की तरह डंग मारता रहता है। बहरहाल अब यहाँ पर शीरी को भी मौका मिल गया है रबिया की सूरत में, इसीलिए तो वो शेरबानो से कहेगी कि आपके कपड़े तो इस लड़की को बिल्कुल फिट आ गए हैं, बस आप जरा ख्याल रखिएगा और आंखें भी खुली रखिएगा कि आपके कपड़े पहनते पहनते बाकी की सारी चीजों पर भी कब्जा ना कर बैठे। और बानो, जो कि हर वक्त सरबुलंद के लिए फिक्रमंद रहती है, उसी के लिए तो वो शहर से वापस आ गई कि मैं अपनी तालीम प्राइवेट ही हासिल कर लूंगी, मुझे बस सरबुलंद की फिक्र रहती है। कोई लम्हा ऐसा नहीं कि वो सरबुलंद के लिए परेशान ना हो। और यहाँ शीरी की बातों से फिलहाल तो बानो को कोई असर नहीं होने वाला है, लेकिन जब इसी तरह की बातें बार बार शेरबानो के सामने दोहराई जाएंगी तो यकीनन वो सोचने पर मजबूर हो जाएगी। यहाँ भाभी नूर भी उससे यही कहेंगी कि बानो, जरा ख्याल रखना इस लड़की का, सरबुलंद के ज्यादा करीब होने मत देना, कहीं अपने टुकड़े सुना सुना कर उसका दिल नरम ना कर दे। हमें क्या मालूम कहाँ से आई है और उसका बैकग्राउंड क्या है। और ऐसी लड़कियां बहुत ही जल्द इतनी बड़ी जागीरें देखकर फिसल जाती हैं, अच्छे खासे रिश्ते खराब करवा देती हैं अपनी मजलूमियत और बेचारगी के रोने रो रो कर। अब यहाँ शेरबानो, जो कि रबिया की सारी हकीकत जान चुकी है,
کہ وہ سربلند کے عزیز دوست مدثر کی بیوہ ہے، تو یہاں اس کا دل تھوڑا سا نرم ہے، اسی لیے وہ بھابھی نور سے کہے گی کہ مجھے اپنے سربلند پر پورا بھروسہ ہے، وہ ایسا کبھی بھی نہیں ہونے دے گا۔ بھابھی نور بھی یہی کہے گی کہ بانو، مرد ذات پر تم اندھا بھروسہ نہیں کرو، مردوں میں ہم عورتوں جیسی وفا کہاں رہی ہے، کیونکہ بھابھی نور کا شوہر سہراب خان بھی تو اسے وقت نہیں دے پا رہا، وہ بھی تو انہی سوچوں میں الجھی رہتی ہے کہ آخر اس کے شوہر کو ہوا کیا ہے، اور وہ کچھ بتاتا بھی نہیں ہے۔ شیر بانو تو ان سب باتوں سے پریشان ہو جائے گی مگر تسلی رکھے گی، لیکن دل بار بار ربیہ اور سربلند کے حوالے سے پریشان ہی رہے گا، اور وہ کسی کو اس بارے میں بتا بھی نہیں سکتی ہے کہ ربیہ کس کی بیوہ ہے، کیونکہ سربلند نے ہی اسے ایسا کرنے سے سختی سے منع کیا ہوا ہے۔ لیکن سب کچھ جاننے کے باوجود بھی وہ شک کرنے لگے گی، ہر وقت سربلند پر نظر رکھے گی کہ وہ کہاں جا رہا ہے، کہاں سے آ رہا ہے، کہیں ربیہ کے پاس تو نہیں گیا۔ وہ خود ربیہ کا بہت اچھے سے خیال رکھنا شروع کر دے گی کہ سربلند کو موقع ہی نہ ملے یہ سب کچھ کرنے کا۔ اور وہیں دوسری طرف ربیہ جو کہ مدثر کی ڈیتھ سے اتنی زیادہ خوفزدہ ہے اور ٹرامے میں ہے کہ وہ حقیقت کو تسلیم ہی نہیں کر پا رہی ہے کہ آیا اس کے ساتھ جو کچھ بھی ہوا ہے وہ کہیں خواب تو نہیں۔ مدثر کے گھر میں وہ اکیلی فارغ بیٹھی رہتی تھی اور بور ہو جایا کرتی تھی، اور یہاں مدثر کی باتیں ہیں کہ ربیہ کو چین لینے ہی نہیں دے رہی ہیں۔ اسی کے ساتھ اب سہراب بھی ربیہ کے بارے میں جاننے کی کوشش کرے گا کہ آخر یہ لڑکی کون ہے اور کس مقصد سے یہاں آئی ہے یا لائی گئی ہے۔ سہراب کو تو سربلند کی ہر بات سے سازش کی بو آ رہی ہے، جبکہ سربلند نے سب کی طرح سہراب سے بھی ربیہ کی حقیقت چھپائی ہے، حتیٰ کہ اپنی ماں سے بھی، جبکہ شیر بانو کے رویے کی وجہ سے صرف اسے ہی بتایا ہے کہ وہ کسی سے ذکر نہ کرے۔ لیکن سہراب کے تو تن بدن میں آگ لگی ہوئی ہے کہ لڑکی، وہ بھی جوان، حسین، خوبصورت۔ ربیہ کو دیکھتے ہی یہاں سہراب کی نیت بھی خراب ہو جائے گی اور وہ ربیہ سے بات کرے گا، مگر ربیہ کوئی جواب ہی نہیں دے گی۔ اسی لیے سہراب کہے گا کہ تم جو بھی ہو اور جہاں سے بھی آئی ہو، میں سارا پتہ لگوا لوں گا۔ اور وہیں دوسری طرف زعفران خان کے بندے بھی آ کر اسے طورسم خان کے کارناموں کی اطلاع کریں گے کہ پہلے تو طورسم نے شیر دل لالا کا قتل کیا، سربلند کے بھائی کو مار ڈالا، اب اس نے سربلند کے دوست کا بھی قتل کر دیا ہے، اور وہ بھی شہر میں۔ گاؤں ہوتا تو بات دب جاتی، مگر شہر میں تو پولیس اسے ڈھونڈتی پھر رہی ہے۔ اور یہاں پر ناظرین ایک بات مجھے تو سمجھ نہیں آئی کہ جب مدثر کا اتنا خوبصورت اور بڑا بنگلہ تھا تو وہاں کیمرے نہیں لگے تھے، جو ریکارڈنگ سے ثابت ہو جاتا، یا ہو سکتا ہے کہ کیمرے آف کر دینا یا توڑ دینا بھی طورسم کی پلاننگ کا حصہ ہو۔ مگر یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ طورسم پلاننگ کرے؟ وہ تو اڑیل سڑیل قسم کا جنونی، جذباتی اور ضدی طبیعت کا آدمی ہے، وہ تو خود اپنے بندوں کے مشوروں پر چل کر یا پھر زعفران کے اشاروں پر ناچتا رہتا ہے۔ بہرحال اب زعفران کے لیے بھی طورسم کو بچانا مشکل ہی نہیں بلکہ ناممکن ہو جائے گا۔ ادھر ربیہ بھی کمرے سے باہر نکل کر ٹہلتی ہوئی لان میں آ جائے گی، جہاں سربلند ملازم سے باتیں کر رہا ہوگا، اور ربیہ کو آتا دیکھ کر ملازم کو وہ بھیج دے گا اور خود ربیہ کے ساتھ بیٹھ کر باتیں کرنے لگے گا۔ اور وہیں شیر بانو جو کہ ربیہ کے ساتھ بہت مخلص اور ہمدرد بننے کی کوشش کر رہی ہے، بظاہر تو وہ سربلند کی باتوں کی وجہ سے یہ سب کر رہی ہے، مگر دل اب بھی شک میں ہے، لہٰذا اب جیسے ہی شیر بانو تیار ہو کر باہر لان میں سربلند کے پاس بیٹھنے کے لیے آئے گی اور شیر بانو کی وہاں پہلے سے ہی بیٹھی ہوئی ربیہ پر نظر پڑ جائے گی، تو شیر بانو وہیں رک جائے گی اور سننے کی کوشش بھی کرے گی کہ کیا بات ہو رہی ہے۔ سربلند ربیہ سے یہی کہے گا کہ یہاں کسی بھی قسم کے خوف کے بغیر آپ رہ سکتی ہیں، آپ کو کوئی بھی پریشان یا تنگ نہیں کرے گا، آپ ہماری مہمان ہیں اور مہمان نوازی ہمارے خاندان کی ریت ہے۔ اور یہاں پر ربیہ جو کہ سہراب کی باتوں سے اور رویے سے سمجھ چکی ہے کہ وہ ٹھیک آدمی نہیں ہے، اسی لیے سربلند سے کہے گی کہ میں نے اپنی زندگی میں بہت کچھ گنوایا ہے، لیکن خود کو کسی کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑا ہے، میں اپنی زندگی خود جی سکتی ہوں، میں اپنے ماموں کے پاس کشمیر جانا چاہتی ہوں، وہاں میرا بھائی ماموں کے پاس ہے، میں یہاں اور زیادہ نہیں رہ سکوں گی۔ سربلند ربیہ کی باتوں سے متفق نہیں ہوگا اور یہی کہے گا کہ میں آپ کو آپ کے ماموں اور بھائی سے ملوا لاؤں گا، مگر آپ یہی رہیں گی اس حویلی میں، کیونکہ میرے دوست مدثر نے آخری الفاظ یہی کہے تھے
और आपकी जिम्मेदारी मुझे सौंपी थी, मेरे हवाले कर गया था वो आपको। अब आप मेरी जिम्मेदारी हैं और इसी हवेली में रहेंगी। सरबुलंद की ये सारी की सारी बातें सुनकर शेरबानो के तो पैरों तले जमीन निकल जाएगी और वो यही सोचेगी कि यानी सरबुलंद ने उससे झूठ बोला था कि ये हमारी मेहमान है। जब तक रहेगी तुम इसका ख्याल रखो। और ये जिम्मेदारी वाली कौन सी बात है, कौन सी जिम्मेदारी और कौन सा वादा? शेरबानो सरबुलंद पर अपना गुस्सा निकालने और उससे लड़ने की बजाय अब डायरेक्ट रबिया के पास आ जाएगी और सरबुलंद को ताई अम्मा के पास भेज देगी कि वो उसे बुला रही हैं। यहाँ शेरबानो रबिया से साफ अल्फाज में बता देगी कि सरबुलंद और मैं मंगेतर हैं, करीब हमारी शादी होने वाली है और सरबुलंद तो मुझे बहुत ही ज्यादा चाहता है। मैं नहीं चाहती कि कोई भी इसके आसपास हो। मैं आपसे भी यही कहूंगी कि आप यहाँ से चली जाएं तो अच्छा होगा। और रबिया भी अपनी तैयारी मुकम्मल करने के बाद हवेली से निकलकर कश्मीर चली जाएगी, जहाँ रास्ते में उसका सामना तौरसम से हो जाएगा। रबिया तौरसम से जान बचाकर पहाड़ों पर भाग रही होगी और जब सरबुलंद को इस बात का पता चलेगा कि रबिया अचानक से चली गई है तो वो कश्मीर के रास्ते उसे ढूंढने चला जाएगा, जहाँ पहाड़ों पर उसे रबिया की बुलंद आवाजें आती सुनाई देंगी। रबिया की आवाज पहाड़ों के दरमियान गूंज रही होगी कि कोई है, बचाओ मुझे। यहाँ सरबुलंद एक बार फिर से रबिया को बचाने पहुँच जाएगा, जिसके बाद वो रबिया को हवेली ले आएगा और तौरसम फिर से रबिया को हासिल नहीं कर सकेगा। तो क्या अब रबिया की वापसी पर शेरबानो उसका कत्ल करने वाली है? और क्या रबिया अब तौरसम खान का नाम लेकर सरबुलंद को सारी हकीकत बताने वाली है?